अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है रुखमा इरफान मलिक। आज के इस व्लॉग में आपको खुशामदीद कहना चाहूँगी। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे और आप सबका बहुत शुक्रिया कि आप सब ने आज का ये व्लॉग देखने के लिए अपना कीमती वक्त निकाला। आज के इस व्लॉग में कुछ दिलचस्प ख़बरें आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। सबसे पहले तो इस वक्त सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा ख़बर जो वायरल है, सर्कुलेट हो रही है कि रजब भट्ट की अपनी बीवी से अलहदगी हो चुकी है। इस पर थोड़ी सी रोशनी डालना चाहूँगी। फिर आगे चलकर आपको याद होगा एक ड्रामा लगता था अल्फ़ा ब्रावो चार्ली, जिसके एक किरदार थे कैप्टन गुलशेर। उनका सज़ा से शोहरत तक का सफ़र कैसा रहा? असल में इनका ताल्लुक़ पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी से ही था और फिर उसके बाद ये अब कुछ अर्सा पहले कर्नल के रैंक से रिटायर्ड हुए हैं। हाल ही में इन्होंने एक इंटरव्यू दिया है और जिसमें इन्होंने कुछ चीज़ें बयान की हैं कि कैसे इनको अल्फ़ा ब्रावो चार्ली ड्रामा ऑफ़र हुआ, कैसे एक सज़ा ने इनको शोहरत की बुलंदियों पर पहुंचा दिया, और वो सज़ा जो इन्हें पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी से मिली थी। और फिर सबा फैसल जो पाकिस्तान की बड़ी वर्सटाइल अदाकारा हैं, इनका कुछ अर्सा पहले अपनी बहू के साथ एक तनाज़ा चला था। इन्होंने एक वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर डाली थी। अब इनका दोबारा से तनाज़ा जो है, बहुत से लोग ये कह रहे हैं कि ये एक्टिव हो चुका है, दोबारा से इनका लड़ाई झगड़ा स्टार्ट हो चुका है। तो इस पर भी थोड़ी सी बात करना चाहूँगी। सबसे पहले तो आपसे पहली स्टोरी रजब भट्ट के हवाले से शेयर करना चाहूँगी। रजब भट्ट इस वक्त अगर कहा जाए कि फैमिली व्लॉगिंग के बेताज बादशाह हैं, लेकिन ख़ुद को किसी न किसी कंट्रोवर्सी में गिराए रखते हैं। अब मेरा ख़्याल है कि कुछ चीज़ें इनसे अननोइंगली हो जाती हैं, अनइंटेंशनली हो जाती हैं, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिसमें ये जानबूझकर ख़ुद को ख़बरों में रखने के लिए कुछ ना कुछ ये कर रहे होते हैं। सबसे पहले इन पर तौहीन मज़हब के एलिगेशंस लगे। फिर इन्होंने एक परफ्यूम लॉन्च किया, उसमें एक तौहीन मज़हब की, तौहीन रिसालत की वो शिक रखी जो एक्चुअली में उस मुलज़िम पर लगती है। फिर बाहर गए अपनी जान बचाने के लिए। वहाँ से एक इनकी वीडियो आती है जिसमें ये व्हील चेयर पर बैठकर उम्रा की अदायगी कर रहे होते हैं अपने दोस्तों के हमरा, और मजाक कर रहे होते हैं। उस पर इनका बहुत ज़्यादा मतलब लोगों को इनकी हरकत पसंद नहीं आई। अब जब ये पाकिस्तान वापस आए हैं तो इन्होंने एक और जो दूसरा व्लॉगर है, या आप कह लें टिकटॉकर है, या सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर है इन एनी वे, उसको उसकी गाड़ी से निकाल कर उसको बहुत ज़्यादा मारा पीटा, और फिर बाद में उसी के साथ बैठ के माफ़ी भी मांग ली कि नहीं, ये मुझे गाली दे रहा था, मुझसे ये चीज़ डाइजेस्ट नहीं हुई। तो दोनों ने एक दूसरे के साथ एक व्लॉग टाइप किया और उसमें माफ़ी मांगी। तो ये सिलसिला चलता रहता है। रजब भट्ट ने अपनी बीवी को फैमिली व्लॉगिंग से सेपरेट कर लिया है। क्यों किया है? अब लोग ये कह रहे हैं कि इन दोनों के दरमियान अलहदगी हो चुकी है, लड़ाई झगड़ा चल रहा है ईमान और रजब भट्ट का। और बहुत सी ऐसी वीडियोस रिसेंट पास्ट में आई हैं जब ये लोग खाना खाने बाहर गए, किसी रेस्टोरेंट की प्रमोशन के लिए बाहर गए, तो इन्होंने अपनी बीवी को बड़े अथॉरिटेटिव अंदाज में कहा, खड़े होकर मुझसे सलाम करो, और फिर अपनी बहन को बहुत ज़्यादा प्रायोरिटाइज़ किया। अच्छा, यहाँ आपको बताते चलें, एक अहम ख़बर आपके साथ शेयर करें कि रजब भट्ट की जो बीवी है वो इस वक्त फैमिली वे पर है। शी इज़ प्रेग्नेंट, उम्मीद से है। रजब भट्ट का ये कहना है कि वो नहीं चाहते कि वो इस हालत में कोई क्रिटिसिज्म बर्दाश्त करे, कोई दबाव बर्दाश्त करे, इसलिए वो उसको इन चीज़ों से सेपरेट रखते हैं। एक और भी रीज़न ये है कि उनकी बीवी एक बहुत सादा सी लड़की है जिसको एक्टिंग वगैरह नहीं आती, जिसकी वजह से वो ये चाहते हैं कि अगर वो कैमरे के सामने इतनी कंफर्टेबल नहीं है, और व्यूज़ भी अगर उसकी वजह से कम आते हैं या लोग उसको बाद में डिस्कस करते हैं, तो इन चीज़ों की वजह से रजब भट्ट ने टेम्परेरीली इसको व्लॉगिंग से अलहदा किया है। अल्लाह माफ़ करे, ऐसी कोई बात नहीं कि उनकी कोई अलहदगी है, सेपरेशन है, इस तरह की कोई बात। दूसरी खबर की तरफ आते हैं। कर्नल कासिम जो कि कैप्टन गुलशेर हुआ करते थे अल्फ़ा ब्रावो चार्ली के, बहुत से लोग जानते होंगे, बहुत से लोग नहीं भी जानते कि ये पाक फ़ौज के असल में ऑफ़िसर थे, और उस वक्त इनकी आप समझें कप्तानी का या इस तरह से आगाज़ था। और ये पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी में कैडेट के तौर पर, कप्तानी का आगाज़ नहीं था, ये पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी में कैडेट के तौर पर जो है ट्रेनिंग हासिल कर रहे थे। तो अक्सर ऐसे होता है कि कैडेट्स को जो है ना वो सज़ाएं दी जाती हैं, तो उनको घर जाने की इजाज़त नहीं होती। ये जो गुलशेर थे, जो असल में अब कर्नल कासिम के ओहदे से रिटायर्ड हुए हैं, कर्नल कासिम,
یہ اس وقت ایک کیڈٹ ہوا کرتے تھے، پی ایم اے میں تربیت حاصل کر رہے تھے، اور اس دوران ان کو یہ سزا ملی کہ یہ چھٹیوں میں اپنے گھر نہیں جا سکتے. یہ ان کی سزا تھی، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ میں نے کچھ غلط کیا بھی نہیں تھا، لیکن ہمارے یہاں اکیڈمی میں اکثر ایسی سزائیں دی جاتی ہیں اور ان کی منطق بھی آپ نہیں پوچھ سکتے. شعیب منصور صاحب نے ڈرامہ بنانا تھا، تو میرے کمانڈنٹ نے میری ڈیوٹی لگائی کہ ان کو پی ایم اے کے مختلف حصے دکھائے جائیں، ان کو وزٹ کروائے جائے، تاکہ وہ صحیح طریقے سے اپنے دماغ میں وہ جگہیں نقش کر لیں کہاں پہ کون سی ریکارڈنگ ہونی ہے، کون سی شوٹنگ ہونی ہے. کہتے ہیں یہ میری ڈیوٹی تھی، میری چھٹی بند تھی، اور میں شعیب منصور صاحب کو یہ ساری جگہیں دکھا رہا تھا، اور وہ میری ہر بات کو بہت انہماک سے سنتے تھے، مجھے بہت زیادہ رسپیکٹ دے رہے تھے. یہ رسپیکٹ ایکچولی میں مجھ سے ہضم نہیں ہو رہی تھی، کیونکہ پی ایم اے میں کیڈٹس کو کوئی رسپیکٹ وغیرہ نہیں دی جاتی، بلکہ ان کی تو الٹا آپ کہہ لیں مٹی پلیت کی جاتی ہے، اور بار بار ان کو ہیوملیٹ کیا جاتا ہے. اور کہتے ہیں پھر اس کے بعد میں نے ان کو وزٹ کروایا، واپس آ گیا. اگلے دن مجھے بلایا گیا، اس کمرے میں میرے کمانڈنٹ بھی موجود تھے، شعیب منصور صاحب بھی موجود تھے جو اس کے ڈرامہ رائٹر تھے، ڈرامہ ڈائریکٹر تھے الفا براوو چارلی کے، اور اس کے ساتھ ساتھ وہاں پر جو کاشف اور فراز جو الفا براوو چارلی کے کردار ہے وہ بھی وہاں پر موجود تھے. تو وہاں پر مجھے یہ کیریکٹر آفر ہوا، اور اب میں سوچتا ہوں اگر مجھے وہ سزا نہ ملی ہوتی تو شاید آج میں مشہور نہ ہوتا. تو مجھے بیسیکلی میری سزا نے شہرت کی بلندیوں تک پہنچایا، اور پھر اب اس کے بعد آبویسلی ڈرامہ ختم ہو گیا، لوگوں نے ان کے کردار کو بہت سراہا، یہ آرمی میں اپنی خدمات سر انجام دیتے رہے، اور آج سے کچھ سال پہلے یہ کرنل کے عہدے سے ریٹائرڈ ہوئے ہیں، لیکن ویسے پشاور میں رہتے ہیں. اسلام آباد ان کا آنا جانا رہتا ہے، اور ایک دو فلائٹس جو اسلام آباد سے کراچی کے لیے تھیں اس پہ بھی میری ان سے ملاقات جو ہے وہ ہو چکی ہے. اچھا جی، تیسری خبر کی طرف آتے ہیں صبا فیصل کے حوالے سے، جو کہ اپنی ورسٹائل اداکاری کی وجہ سے بہت زیادہ ایک پہچان رکھتی ہیں، اور اس حوالے سے مشہور ہیں کہ یہ اپنا جو کیریکٹر ہوتا ہے اس میں جان ڈال دیتی ہیں. آج سے کچھ عرصہ پہلے ماضی میں ان کا اپنی بڑی بہو کے ساتھ جھگڑا ہوا تھا، اور انہوں نے ویڈیوز سوشل میڈیا پر ڈالی تھیں، اور وہ معاملہ جو تھا پبلک میں آ گیا، لوگوں میں ان کے حوالے سے کنٹروورسی بن گئی. پھر ان کی بعد میں صلح ہو گئی، صبا فیصل نے معافی بھی مانگ لی کہ مجھے ایسا اس وقت نہیں کرنا چاہیے تھا، یہ میرا پرسنل فیملی میٹر تھا جو مجھے میرے تک ہی رکھنا چاہیے تھا. اس کے بعد ان کے چھوٹے بیٹے کی شادی ہوئی، اور جو بڑے بیٹے کی فیملی جو بیوی وغیرہ تھی، جو ان کی بڑی بہو، وہ اس فیملی میں انہوں نے پارٹیسپیٹ کیا، بڑی ان کی محبت بھری پکچرز آئیں. لیکن بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ جب ان کی بڑی بہو کوئی سوشل میڈیا پر اپنی پوسٹ وغیرہ لگاتی ہے، اور صبا فیصل جو ہیں اس کے مقابلے پہ ویسی ہی پوسٹ وغیرہ لگا رہی ہوتی ہیں، اور صبا فیصل اور ان کی جو بیٹی ہے ایکچولی اس کی بہت زیادہ رفٹ جو ہے ان کی بڑی بہو کے ساتھ ہے. چھوٹی بہو کے ساتھ بہت محبت پیار والا بانڈ ہے، لوگ بھی اس کو بہت پسند کرتے ہیں، جس کے حوالے سے ماضی میں صبا فیصل یہ بات کہہ چکی ہیں کہ وہ کیونکہ ابایا ٹائپ لیتی ہے، اسکارف لیتی ہے، اس کو کور رکھتی ہے، تو اس کا یہ منفرد انداز لوگوں کو بہت بھاتا ہے، وہ اس کو بہت زیادہ پسند کرتے ہیں بڑی کی نسبت. لیکن اب کچھ ریسنٹلی کچھ پوسٹ ایسی آئیں جس کی وجہ سے لوگوں کا یہ خیال ہے کہ جو بڑی بہو کے ساتھ ان کے معاملات تھے وہ دوبارہ سے خراب ہونے لگ گئے ہیں، دوبارہ سے لڑائی جھگڑے شروع ہو گئے ہیں. لیکن اب کی بار صبا فیصل نے ان معاملات پر خاموشی اختیار کی ہوئی ہے، اور وہ اپنی اس جو پرسنل لائف ہے اس پر کوئی بھی جو ہے لب کشائی نہیں کری، جو کہ ایک بہت اچھی بات ہے. لیکن لوگوں کا یہ خیال ہے کہ یہ اپنی بڑی بہو کے ساتھ ڈیفرنٹ بیہیو کرتی ہیں، چھوٹی کے ساتھ ڈیفرنٹ بیہیو کرتی ہیں. لیکن میرے خیال میں ایٹ ٹائمز ہوتا یہ ہے کہ ایک بندہ تو ڈیفرنٹ بیہیو کر رہا ہے، لیکن اگلا بھی آپ کے ساتھ ڈیفرنٹ بیہیو کر رہا ہوتا ہے، تو اس لیے ایکشن کا ریاکشن ہوتا ہے. تو لوگ اس وقت یہ قیاس آرائیاں کر رہے ہیں کہ ان کا جو پرانا جھگڑا ہے وہ دوبارہ سے ایکٹیو ہو چکا ہے، جھگڑا دوبارہ سے ہو چکا ہے. لیکن اب جو صبا فیصل ہیں وہ اس معاملے کو لے کر خاموش ہیں. تو آج کا یہ ویلاگ میں آپ کے ساتھ یہ 3 خبریں شیئر کرنا چاہ رہی تھی. آج کے اس ویلاگ سے اتنا ہی. چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات کریں گے. اللہ حافظ.